आगे बढ़ाते हैं। मेरी अगली जो मुज़ाकरे की शरीक कार हैं, मोहतरमा ज़ेबुन्निसा ज़ेबी साहिबा तशरीफ़ फरमा है। जी मोहतरमा जी जी बिल्कुल मौजूद हूँ मैं। जी, मोहतरमा ज़ेबुन्निसा ज़ेबी साहिबा जी जी का ताल्लुक़ पाकिस्तान से है और आप सीनियर शायरा हैं, अफ़साना निगार हैं, कॉलम नवीस हैं, मुहक़्क़िक़, तनक़ीद निगार। 85 यानी 85 से ज़्यादा आपकी तसानीफ़ मंज़र आम पर आ चुकी हैं। 5 कुल्लियात आपकी शाया हो चुकी हैं और आपकी इल्मी अदबी शख्सियत पर पाकिस्तान की मुख्तलिफ़ यूनिवर्सिटियों में एमफ़िल और पीएचडी के मक़ालाजात कुछ मुकम्मल हो चुके हैं और कुछ अभी तहरीर हो रहे हैं। आपकी शख्सियत और इल्मी कामों और ख़िदमात को मद्देनज़र रखते हुए कराची की इंतज़ामिया ने एक शारहा ज़ेबुन्निसा ज़ेबी साहिबा के नाम से मंसूब की हुई है। ये हमारी खुशकिस्मती है कि वो आज हमारे मुज़ाकरे में शरीक हैं। मैं मोहतरमा ज़ेबुन्निसा ज़ेबी साहिबा को दावत देता हूँ कि जिनके तीशे पहाड़ों के दिल चीर डालें, जिनके तीशे पहाड़ों के दिल चीर डालें, मगर खुसरवाने जहाँ इनकी शीरीं चुरा लें। मैं मोहतरमा ज़ेबुन्निसा ज़ेबी साहिबा से गुज़ारिश करूँगा कि वो हमारे आज के मौजू पर अपने ख़यालात का इज़हार फरमाएँ। बहुत जी शुक्रिया। जी ज़रा अस्सलाम वालेकुम वालेकुम मोहतरमा जी ज़ेबी बहुत साहब, अस्सलाम वालेकुम और तमाम दोस्तों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। तो वालेकुम जी वालेकुम मोहतरमा ज़ेबी साहबा, आपको सुनने के लिए हम तमगोश हैं। जी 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 बहुत शुक्रिया मसरूर कुरैशी साहब। और मेरा आज का मौजू है मज़ाहमती अदब और अदीबों का ख़ुसूसन शौरा का किरदार। जो बातें पहले हो चुकी हैं वो मैं इसमें शामिल नहीं करूंगी। जालिब ने कहा, ऐसे दस्तूर को सुबह बेनूर को मैं नहीं मानता, मैं नहीं मानता। जोश ने कहा, तुझको खबर है कि तेरी दुनिया में छोटों को बड़े निगल रहे हैं। अब्दुल करीम गदाई ने कहा, है यहाँ रिश्वत सतानी का चलन फैला हुआ और गुलाम इब्ने गुलाम फैले हुए हैं सब बसफ। उस्ताद बुखारी ने कहा, इस धरती पर भूखों का है क्यों फाके से जिहाद, ओ साईं सोच सके तो सोच, क्यों ये कीना, क्यों ये जंग फसाद, और ओ साईं सोच सके तो सोच। और मैंने कहा कि चढ़ा दिए गए सूली पर और जुर्म ये था, हम अपने अहद की सच्चाई की अलामत थे। फिर मैंने कहा, जो सच कहे और सर कटा दे, ये हौसला है किसी किसी का। मोहसिन हसन ने कहा, किसी गरीब आपाज फकीर की मोहसिन, किसी अमीर ने बेसाखियां चुरा ली हैं। और फैज साहब ने कहा कि यहीं से उठेगा शोर महशर, यहीं पे रोजे हिसाब होगा। और फिर मैं कहती हूँ, किस किस को करूं सजदा कि यहाँ हर शख्स बना बैठा है खुदा, इकरार को दिल राजी ही नहीं, इनकार करूं तो पाऊं सजा। यजीद वक्त की बैत भी क्यों करे जेबी, हमें कबूल हैं जुल्म सितम की जंजीरें। अहमद फराज साहब ने कहा कि बंदगी हमने छोड़ दी है फराज, क्या करे लोग जब खुदा हो जाए। जब भी किसी समाज में जाबराना, जालमाना, मुतकबराना सोचो फिक्र परवान चढ़ने लगे, तो ऐसे लोगों के सामने कलमा हक कहना मज़ाहमत कहलाता है। बहुत खूब। मजहबी पेशवाइयत, जमहूरियत नुमा बदतरीन आमरियत, फ़रौनियत, बादशाही हुक्मरानियत, मरूसी सियासत, मुनाफकाना समाजी व इक़्तिसादी निज़ाम की चीरा दस्तियाँ, शिद्दत पसंदी, ज़मीर फरोशी, नौआबादियाती निज़ाम की कजरवी, जागीरदाराना सरमायादाराना कुव्वतों की माशी गुंडागर्दी, नाइंसाफ़ी, लाकानूनियत, तबकाती कशमकश और बोसीदा व फरसूदा रवायात की जलगार जब आम आदमी को हर तरफ से जकड़ ले, तो मज़ाहमत और मदाफ़ियत का जन्म लेना लाजमी हो जाता है। ऐसे माहौल में अहले इल्म दानी, ज़ी फ़हम शौरा, उदबा और आवाज़ खल्क़ और निदाए हक को अपनी तहरीरों में जगह देते हैं, क़ल्मी अलम बगावत बुलंद करते हैं और अवाम और नस्ल नौ को ऐसे रुजती अनासिर गुमाश्तों की घटिया हरकत से बचाने की सही करते हैं और उनके अवामिल को जड़ से उखाड़ फेंकने में सरगर्म अमल हो जाते हैं। जुर्रतमंद, बहादुर, बाज़मीर शारा व अदब और अहलियान कलम का ये रवैया अदब में मज़ाहमती अदब की इस्लाह की नुमाइंदगी करता है। आलमी तनाजुर में देखा जाए तो नौआबादियाती निज़ाम के खात्मे में जो मज़ाहमती अदब ने किरदार अदा किया, वो किसी से मख्फी नहीं। बर्रे आज़म एशिया, अफ्रीका, लातिनी अमरीका बिलवास्ता तौर पर नौआबादियाती निज़ाम की गिरफ्त में कैद थे। हिंदुस्तान में तकसीम आज़ादी की लहर और 1947 में पाकिस्तानी क़याम का अमल भी इसी अदब की जदोजहद कर दिया था। आज कश्मीर की हक़ खुद रादियत, फ़लस्तीन की जदोजहद आज़ादी की तारीख ने भी पूरी दुनिया को अपनी जानिब मतवज्जो कर रखा है। ऐसा अदीब व सहाफ़ी समाज में फैली हुई बेकायदगियों, खराबियों, बेज़ाब्तगियों और बदअमालियों से नमू पाने वाली बदसूरतियों की निशानदही करता है।
اور اپنی تخلیقات میں مقصدیت، عقلیت، حقیقت پسندی اور اجتماعی فلاح کے فروغ پر کاربند عمل ہوتا ہے۔ وہ اپنی قوم اور نئی نسل کے مسائل، دکھوں، بے روزگاری، بیماری، مجبوری، بھوک، غربت، جہالت، فرقہ واریت، منشیات نوشی، انتہا پسندی، انسانی ذلت اور عورت کی بے حرمتی جیسی برائیوں کو ختم کرنے میں اپنا قلمی حصہ ڈالتا ہے۔ وہ اپنے مزاحمتی رویے سے بددیانتی، کرپشن، مکر و فریب، جھوٹ، ہوس پرستانہ اور حقیر ذاتی مفادات کے حصول کے لیے خوشامدانہ چاپلوسی سوچ و فکر اور کلچر کی مذمت کرتا ہے۔ مسائل میں گھرے کمزور اور بے بس مجبور انسانوں کو ظلم کے سامنے سینہ سپر ہونے کی دعوت دیتا ہے، ان کے عزم و عمل کو بیداری سے ہمکنار کرتا ہے۔ خطہ زمین پر جہاں جہاں محکوم اور مظلوموں کو سیاسی، ثقافتی، عمرانی، معاشی و سماجی اور اجتماعی فسطائیت اور جبری استحصالی قوتوں کا سامنا کرنا پڑا، وہاں مزاحمتی ادب نے ایسے لوگوں کا ساتھ دیا اور انہیں قوت اظہار کی طاقت دے کر اس قرۂ ارض پر انقلاب برپا کیا۔ ایوب خان کا یا کا ماشاء اللہ ہو یا جنگ کے بعد سقوط ڈھاکہ کے اثرات، ایسے ادیبوں نے مزاحمتی ادب کے شہپارے تخلیق کیے ہیں۔ بہت سے نام لیے جا چکے ہیں، منشی پریم چند، کرشن چندر بھٹائی کا ذکر ہو جاتا ہے، بلے شاہ ہے، کرودلین حیدر ہے، چغتائی ہیں، منٹو کی بات ہو چکی ہے، صفت حسن ہے، شہزاد منظر صاحب ہیں، حبیب طالب کا بھی ذکر ہو چکا، عمر جلیل ہے، جمال ابڑو ہیں، یاس قادری ہیں، عبد الکریم گدائی صاحب ہیں، اشفاق احمد، اسی طرح اور بے شمار مزاحمت نگاروں نے اپنے اپنے عہد میں اپنے قوموں کے حقوق اور ثقافت و عقائد کی حفاظت کے لیے آمرانہ منتقمانہ قوتوں کے خلاف آواز اٹھائی ہے اور حق و سچ، نیکی و اچھائی اور بلند کرداری و اصول پسندی کی راہوں پر سمت بندی کی ہے، اور ادب میں لفاظی، ملمہ سازی، قصیدہ گوئی، جھوٹ و مکاری، عشق و محبت، ہجر و وصال کے فسانوں کی فضوکاری سے اجتناب برتا ہے اور نوع انسانی کی بھلائی کے لیے ادب تخلیق کیا ہے۔ شاعری ادب کی وہ صنف ہے جو تیزی سے انسان کے ذہن و دل اور روح کو اپنی گرفت میں لینے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ جو انسان بلغت کی جانب بڑھتا ہے وہ شاعری پڑھتے پڑھتے یا تو خود شاعر بن جاتا ہے یا صاحب ذوق ہو جاتا ہے۔ سب سے زیادہ نئی نسل شاعری سے متاثر ہوتی ہے۔ سوشل میڈیا اس بات کا غماز ہے کہ قومی اور ملکی مفاد یا عالمی انسان کی بھلائی کا کوئی بھی ایشو ہو، نئی نسل نے یک زبان ہو کر آواز اٹھائی اور سوشل میڈیا پر شعراء اور ادبا نے اپنے کلام اور نثر سے نئی نسل کو ذہنی اور فکری رہنمائی میں اپنا ایک کردار ادا کیا۔ ادیب اور نئی نسل و قوم کے افراد براہ راست ایک دوسرے کی سوچ و فکر اور خیالات و نظریات سے اثرات قبول کرتے ہیں اور ایک دوسرے کی فکر کے نمائندہ ہوتے ہیں۔ مزاحمتی ادب معاشرے کو ابتری، زبوحالی، تنزلی کی کیفیات سے نکال کر ارتقائی سوچ و فکر اور امید کے راستوں پر گامزن کرتا ہے اور نامساعد حالات اور ظالمانہ ماحول میں لوگوں کو جینے کا حوصلہ دیتا ہے۔ معاشرے میں صحت مند مثبت ایسی تبدیلیوں کا خواہاں ہوتا ہے جس سے سماج میں عدل اور مساوانہ رویے پنپ سکیں، سماجی برائیوں کا قلقمہ ہو سکے۔ مزاحمتی ادب انسانیت کی بھلائی کے لیے لوگوں کے مابین ایسے نظریات کی تشکیل کا سبب بنتا ہے جس سے نفرت، تعصب اور حقوق پر قاسمانہ قبضے کا خاتمہ ہو اور امن و امان اور بھائی چارگی کے خیالات پروان چڑھ سکیں۔ آج ہمیں یہ سوچنا ہے کہ آج کا ادب اور حسن شاعری کے ذریعے، رومانس کے سماجی چکر ویو کے ذریعے ہم اپنی نوجوان نسل اور نونہالوں کو اخلاق و کردار کا کیا سبق سکھانا چاہتا ہے آج کا دن۔ یہی ہمارے اہل کلام ایک بار اس بات پر ضرور غور کریں کہ نئی نسل کی علمی اور فکری رویدگی کے لیے ان کا قلم جو ادب تخلیق کر رہا ہے وہ سائنسی، حقیقی اور سماج کی عکاسی کے نمونے پیش کر رہا ہے۔ کیا وہ ادب میں کسی مثبت سوچ اور انسانی بھلائی کے لیے کارآمد ہے؟ کیا ان کی تخلیقات سے سماج میں جرم و تشدد، انتہا پسندی، بد اخلاقی، بد کرداری جیسے رجحانات کم ہو رہے ہیں؟ کیا وہ نئی نسل کی درست سمت میں رہنمائی کر رہے ہیں؟ اگر نہیں تو یہ ادب اور ادیبوں کے لیے لمحہ فکریہ ہے۔ اور آج کی یہ کانفرنس جو ہو رہی ہے اس میں بھی اسی بات کی جانب توجہ دلانے کے لیے یہ کانفرنس منعقد کی گئی ہے۔ آخر میں صرف یہ کہوں گی کہ اب ہے یہ اقتدار کی مسند کا ہم نشیں، تھا حق کا ہم رکاب، ہمارا قلم کبھی شاعر بنا دیا ہے تو کر ظرف بھی عطا، یا رب سکھا دے ہم کو کچھ آداب زندگی۔ بہت شکریہ۔ بہت خوب زیب صاحبہ، آپ نے بڑا مقالہ پیش کیا۔ زبردست ماشاءاللہ، بہت خوب۔ آپ کی تحریر اور آپ کے انداز گفتگو بڑا دلنشیں تھا۔ تمام شرکا نے سکون و صبر کے ساتھ آپ کے مقالے کو سنا۔